बोलिए कैसे। एक बस में दो 65 वाले थे, 65 वाले टाई वाई लगा के, पैसा नहीं था बेचारे के पास। सोचा क्या कंडक्टर को बोलेंगे स्टाफ है तो चल जाएगा, होता है नहीं वाला मामला, मैं स्टाफ हूं। बैठ गया दोनों, एक इधर एक इधर। एक मौलाना साहब भी थे, मदरसे के पढ़े लिखे दाढ़ी वाले मौलाना साहब थे। इत्तेफाक से उनके पास भी पैसा नहीं था बेचारे के पास, तनख्वाह नहीं मिली थी मदरसे में टाइम पे, वो भी थे। अब कंडक्टर आया। कंडक्टर कौन? वो जो पैसा लेता है, टिकट देता है, उसको कंडक्टर बोलते हैं। वो आया, आकर के कहा 65 वाले से कि मास्टर साहब टिकट लीजिए। वो क्या कहता है, टिकट क्यों लें, स्टाफ हूं मैं। अब कंडक्टर तेज था, पहचान गया वो। कहा कि स्टाफ हैं आप? कहा हाँ। पढ़े लिखे तो होंगे? कहा बोलो हाँ पढ़ा लिखा हूं। नहीं देख रहे हो पेन है चार चार मेरे पॉकेट में, देख नहीं रहे हो तो? कहा अच्छा मैं कंडक्टर हूं ना, मेरे नाम का स्पेलिंग कीजिए तो। अब बेचारा कुछ जानता नहीं था, कभी पढ़ा नहीं था, देखने सुनने में सिर्फ लग रहा था कि मास्टर। जब नहीं किया गया उससे, स्पेलिंग नहीं किया गया, इतना मारा उसका दांत वांत तोड़ दिया बेचारे का। झूठ बोलता है। बाहर निकाल दिया, बस से बाहर। दूसरे के पास पहुंचा, दूसरे कंडक्टर के पास, दूसरे 65 वाले के पास। उसके भी पसीने छूट रहा आस्ते आस्ते, लेकिन हिम्मत जुटा के सोच रहा कि किसी तरीके से मैं तो कर ही दूंगा उल्टा पुल्टा करके। कहा टिकट लो। कहा कि सर टिकट किस चीज, आई एम स्टाफ। ऐसे बोला अच्छा आप स्टाफ हैं, पढ़े लिखे लग रहे हैं आप? कहा हाँ। कहा कंडक्टर की स्पेलिंग कीजिए तो। कहा CON, एन में जाके अटक गया। उसकी भी धुलाई हो गई बढ़िया करके, उसका भी नाक वाक से खून निकाल दिया, कान पकड़ कर दोनों को बाहर कर दिया बस से बाहर। आगे बैठे हुए थे मौलाना साहब। अब मौलाना साहब के तो और पसीने छूट रहे, शक्ल में दाढ़ी है, टोपी अच्छी खासी है माशाअल्लाह, सफ़ेद कुर्ता है, पीटेगा तो अच्छा लगेगा दिखने में। वो तो चल गया था, दाढ़ी नहीं थी। अब यहाँ तो गुरुजी इनके पास आया, आकर के कहा कि मुल्ला जी टिकट लीजिए। उन्होंने कहा कि सर टिकट किस चीज़ का? मैं स्टाफ हूँ मैं भी। कहा अच्छा आप भी स्टाफ? कहा मैं भी स्टाफ। कहा कि एग्जाम देना पड़ेगा आपको, इम्तिहान। कहा कैसा इम्तिहान? कहा अभी जो पीछे जो इम्तिहान हुआ है इसमें पास हो गए तो आपको VIP सीट पे बिठाएंगे, नहीं पास हुए तो ये आपकी दाढ़ी भी सफ़ेद लाल हो जाएगी, अभी देख लीजिएगा, टोपी भी आपकी लाल हो जाएगी, पिटाई इतना करूंगा। उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, बोलो क्या करना है। आप स्टाफ है तो कंडक्टर की स्पेलिंग कीजिए। अब बेचारे कभी ABCD न पढ़ा न कभी देखा, सपने में भी नहीं, कैसे कंडक्टर की स्पेलिंग करेगा वो। सर नीचे करके अल्लाह से मदद मांग रहा है कि अल्लाह कुछ कर दे। लेकिन 2-3 सेकंड के बाद सर उठाता हिम्मत करके, अल्लाह ने कुछ बात डाल दी दिल में। कहता है कि हाँ बोलिए कंडक्टर साहब क्या करना है? कहा कि क्या करना है? कंडक्टर की स्पेलिंग कीजिए। कहा कान लाओ। कान पे कहता है जोर से, काफ नून जबर कन, डे ये काफ जबर डेक, तेरे जबर टर, कंडक्टर। अब वो कंफ्यूज, कंडक्टर कंफ्यूज। अब वो कह रहा है कि ये कौन सी जुबान का स्पेलिंग है भाई, ये पहली बार सुन रहा हूं मैं BA पास हूं, कभी नहीं सुना ऐसा स्पेलिंग। वो कह रहा ये स्पेलिंग है प्योर वाला, मेरा वाला स्पेलिंग है ये। कहा फिर से करो तो। अब फिर से वो कंडक्टर की नहीं कर रहा, फिर से वो पूरा कर रहा है। मीम या ज़बर में, नून गुन्ना मैं, काफ अल ज़बर का, रा या ज़ेर री, मैं कारी, स्वाद अल ज़बर सा, हा बा ज़ेर हिब, मैं कारी साहिब हूं, पूरा। अब वो जो कंडक्टर था उसने सोचा अरे भाई ये बड़ा प्रोफेसर लग रहा है,
उनको कहा कि सर आप यहाँ क्यों बैठे, इतने महान आदमी हैं, चलिए आगे वीआईपी सीट पे बैठिए। वहां बैठा करके तब उनको कहा सर कहाँ उतरिएगा, कहा फला जगह। कहा कि सर हमेशा मेरी गाड़ी में आइएगा, हमेशा मेरी गाड़ी में आइएगा। वो देखिए तब उनको कहा कि अच्छा ये बताइए वो आप कौन सी जुबान का स्पेलिंग है वो। कहा अरे मैं स्टाफ हूं उर्दू का, तो मैं उर्दू में स्पेलिंग करूंगा ना, और ये उर्दू में स्पेलिंग मतलब हिज्जे करना, स्पेलिंग मतलब अलग अलग वर्ड को मिला करके बोलना। बोला मैं उर्दू का हूं तो उर्दू के अंदर मैंने उसको हिज्जे किया, काफ नून ज़बर कन, ये स्पेलिंग है उर्दू का। अब मैं उर्दू का टीचर हूं तो उर्दू में ही करूंगा ना। अगर दिमाग में ये बात नहीं आती तो मौलाना पिटते कि नहीं पिटते, वहां पे बताइए। मौलाना ने अपनी शनाख्त नहीं छोड़ी, अपनी जो पहचान थी उसी पहचान में रहे, और जनाब मुकाबला करके लोगों के सामने में उस कंडक्टर को मुतासिर भी किया, और हमेशा के लिए जनाब वीआईपी सीट भी उनकी फिक्स हो गई। इसीलिए कहा करता हूं मैं, अल्लाह के नबी भी फरमाते हैं जिस हालत में भी आप रहें इस जमीन पर अपने तशख्खुस को मत भूलिए, अपनी हकीकत को मत भूलिए कि आप एक मुसलमान हैं। आप अपने बारे में कभी भी मत भूलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको एक ईमान वाला बनाया है। बड़ी आसानी के साथ अपने ईमान को बेच डालते हैं हम लोग। नहीं मुसलमानों, अल्लाह से पूछ करके देखो कि अल्लाह आपके खजाने में सबसे बड़ी कीमती दौलत कौन सी है, तो अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कि हमारे खजाने के अंदर सबसे कीमती दौलत ईमान, और मैं ईमान से तुम्हें नमाज चुकाऊं। आज ये लोग जितने भी इल्जामात लगाते हैं हमारे ऊपर, ये हमारे अपने ईमान की कमी की वजह से है। वरना खुदा की कसम, जो कुरान से जो शरीयत से अगर टकरा रहा है वह कुरान से शरीयत से उलमा से नहीं टकरा रहा, वह गोया अल्लाह से टकरा रहा। और जो अल्लाह से टकराएगा, जो अल्लाह से मुकाबला करेगा, उसका अंजाम क्या हो सकता है हम और आप तसव्वुर नहीं कर सकते। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साफ और वाज़ेह लफ्जों में कहा, हालात कैसे भी हो अल्लाह की जात पर भरोसा करके जो जो तुम पर जिम्मेदारी आयत होती है उनको मुकम्मल करो। आज मुसलमान नमाज नहीं पढ़ता, आज मुसलमान सूद खाता, आज मुसलमान ज़कात नहीं देता, आज मुसलमान शादी ब्याह में जहेज लेता, आज मुसलमान नौजवान धड़ल्ले से नमाज छोड़ देता। क्या नमाज छोड़ने के लिए बीजेपी ने कहा? क्या नमाज छोड़ने के लिए हमारे आसाम के चीफ मिनिस्टर ने कहा कि सूद खाओ मुसलमानों, नहीं तो तुमको जेल में डाल देंगे? क्या शादी ब्याह के अंदर में जहेज लेने को आरएसएस वाले ने मजबूर किया? या कांग्रेस पार्टी ने कहा कि जवानों तुम जब तक बूढ़े नहीं हो जाओगे तब तक तुम नमाज मत पढ़ना? किसने कहा? किसी ने रोका? किसी ने टोका? फिर कौन बेअमल है? हम मुसलमान है कि नहीं है? हमारा अमल गंदा होगा तो अल्लाह तबारक व तआला ये खड़े होकर पेशाब करने वालों को आपके ऊपर जुल्म ज़्यादती करने के लिए मुसल्लत कर देगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा था, ए मूसा अपने कौम से कहो, अपने कौम के लोगों से कहो कि जब तुम्हारा गुनाह बढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला जालिम बादशाहों को मुसल्लत करेगा, लेकिन जब कोई अल्लाह के करीब हो जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला जालिम बादशाह से भी उसको बचाता है। क्या नहीं बचाया आसिया को? क्या नहीं बचाया इब्राहिम को? क्या नहीं बचाया मूसा को? क्या नहीं बचाया सालेह को? क्या नहीं बचाया लूत को? क्या नहीं बचाया नूह अलैहिस्सलाम को? 6 महीने तक बारिश, सैलाब और आंधी और तूफान के जरिए से दुनिया से इंसानों का नामो निशान मिटा दिया, लेकिन नूह अलैहिस्सलाम की अल्लाह ने हिफाजत की कि नहीं की? क्यों? वह अल्लाह के लिए काम कर रहे थे, अल्लाह के फरमान के मुताबिक काम कर रहे थे। क्या लूत अलैहिस्सलाम की पूरी बस्ती को रब ने जमीन से उठाकर फरिश्तों के जरिए, जिब्राइल के जरिए 7वें आसमान पर ले जाकर नहीं पटक दिया? वो कौम तबाह हुई कि नहीं हुई? लेकिन लूत अलैहिस्सलाम बचा लिए गए। इन तमाम के बाद जनाब आसिया जुल्म के पहाड़ तोड़े गए थे। आजकल तो हम पर कुछ नहीं होता, आजकल तो जरा ज्यादा से ज्यादा CAA से डराया जाता है, NRC के जरिए डराया जाता है। आप लोग तो खैर उस मरहले से गुजर भी चुके हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि अल्लाह की लाठी में कभी आवाज नहीं होती है।
आप नबी के गुलाम बनकर तो देखो, आप रब के मुतीय फरमाबरदार तो बनकर देखो, अल्लाह आपकी मदद करेगा। दुनिया ना माने, उत्तर प्रदेश के लाल बुजक्कर बोल रहे थे कि हम हाथ धोकर क्यों खाना खाएं, ये तो नबी की सुन्नत है। बहुनाम जन्मनामन्ते ज्ञानवान माम परपद्यते वासुदेवा सर्वमिति समहात्मा सुदुर्लभा। कई जन्मों के बाद एक महान इंसान आएगा, उनको मेरा ज्ञान होगा, लोगों के सामने में आखिरी तरीक़े इबादत बताएगा। दूसरा मंत्र तरीक़े इबादत के बारे में, यज्ञम परचुचाम यमम सतदतो तो निवोसी कवरितम पूर्वियम गतम कस्तद्दि विभारती। यज्ञम आखिरी तरीक़े इबादत, आखिरी इबादत का जो तरीक़ा है उसी को मानो, वही तरीक़े आखिरी तरीक़ा, आखिरी इबादत का जो तरीक़ा है वो करो। यज्ञम, यज्ञ मीन्स इबादत करना, भक्ति करना। इसी यज्ञम से है क्या, अगर कोई ईश्वर का भक्त बनता है तो उसको संस्कृत में क्या बोलते हैं, योगी बोलते हैं। उत्तर प्रदेश वाला योगी नहीं, ईश्वर का जो भक्त हो जाता है उसको संस्कृत में योगी बोलते हैं। उसी से यज्ञम परचुचाम यवम सतततो तो निवोस्ति कबरितम पूर्वियम गतम कस्तद्दि विभारती। जैसे हम लोग इबादत गुजार बोलते हैं, वैसे संस्कृत में योगी बोला जाता है। वो बाद में विधायक या सीएम बने, पहले योगी थे, वो भी ईश्वर के भक्त थे, वो भी अभी तो जनता के भक्त हो गए। अल्लाह अच्छे काम ले ले इन लोगों से, हमारा मुल्क आगे बढ़े, अच्छा काम करें। हम तो उनके लिए दुआ करते हैं, बल्कि आखिरी दुआ तो ये भी करते हैं कि अल्लाह हिदायत जैसे अजीम नेमत से भी माला माल फरमाए। हम तो सबके लिए दुआ करते हैं कि जो लोग बेराह रो हो गए हैं, एक ईश्वर को जो नहीं मानते हैं वो एक ईश्वर के मानने वाले बन जाएं। हम सबके लिए खैर वही दुआ करते हैं। तो मेरे कैफ उन्होंने क्या कहा, हम नहीं हाथ धोएंगे खाने से पहले। क्यों? दिस इज मेथड ऑफ द लास्ट प्रॉफिट। ये मुसलमानों का तरीका है, क्योंकि उनके नबी खाने से पहले हाथ धोते थे। तो अल्लाह को ये बात लग गई। देखिए, जब अल्लाह को कोई बात लग जाती है ना, तो अल्लाह तबारक व तआला फिर पता है कैसे उसको करता है। एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मुझसे बड़ा कोई जानकार नहीं। अल्लाह को ये बात बुरी लग गई। अल्लाह को ये बात बुरी क्या, पकड़ कर ली अल्लाह तबारक व तआला ने। फ़ौरन कहा कि मूसा जाओ बाहर मछली लेकर के, वो देखो वहाँ नहर के किनारे एक साहिब बैठे हैं, जाओ उनसे तुम इल्म सीख कर के आओ, उनसे जानकारी लेकर के आओ। इसीलिए किसी को अपने आप में यूं नहीं कहना चाहिए कि आई एम अ किंग ऑफ द वर्ल्ड। ये नहीं, ये सिफत सिर्फ अल्लाह की है, किसी इंसान की नहीं। उन्होंने कहा कि हम हाथ कैसे धो सकते हैं, दिस इज अ मेथड ऑफ द लास्ट प्रॉफिट, ये सुन्नत रसूल है, हम नहीं मान सकते नबी और रसूल को। लेकिन अल्लाह ने कहा नहीं मानोगे कोई बात नहीं। कोरोना का कहा, एक कोरोना जाओ, भारत तुम घुसो। जनाब 24 मार्च सन 2020 को कोरोना भारत में आता है। उसके बाद तो फिर लोग ऐसे हाथ धोने लगते हैं, 1 घंटे में 6-6 मरतबा हाथ धोते हैं। धोते हैं कि नहीं धोते बताइए? अल्लाह की लाठी में कभी आवाज नहीं होती। अब बड़े चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे कि अलग हो जाओ, मुस्लिम अलग। सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट असंविधानिक प्रक्रिया है, असंविधानिक सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट। कलमा पढ़ने वाला अलग, यादव, तेली, ब्राह्मण, क्षेत्रीय, शूद्र, ये सब अलग, सिर्फ कलमा पढ़ने वाला अलग। क्यों जी? जब संविधान कहता है कि प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन ऑन ग्राउंड्स ऑफ रिलीजन, धर्म के नाम पर किसी को नहीं बांटा जा सकता। क्यों बांटा आपने? CAA के नाम पर क्यों बांटा? तो अल्लाह ने भी वही कोरोना के जरिए 2 बीमारी का इलाज कर दिया। एक तो सुन्नत रसूल समझा दिया। अल्लाह के नबी पहले कह रहे थे हाथ धोकर खाओ वरना कीटाणु घुस जाएगा, बोलते थे नहीं खाएंगे। अल्लाह के नबी की बात नहीं मानते तो अल्लाह ने ऐसा कर दिया कि 1 घंटे में 6 मरतबा हाथ धोना ही नहीं, सैनिटाइज करना पड़ रहा है, कहीं कीटाणु ना घुस जाए। अब सुन्नत रसूल पर अमल हो रहा है जबरदस्ती, वही तरीका है कि नहीं?
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلکہ اس دیش میں لوگوں کو الگ الگ کرنے کی کوشش کی گئی. اللہ نے کہا کہ اچھا تم CAA کے ذریعے الگ کرنا چاہتے ہو، لو میں تم کو کورونا کے ذریعے تمہاری بیوی سے الگ کر دوں گا، تمہارے بچوں سے الگ کر دوں گا. 6 فٹ کی دوری ہے یہی ضروری، آگے نہیں تھا. دوری بنائے رکھیں، سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کریں. اللہ نے ایسا کر دیا کہ دیکھنا پڑا دنیا والوں کو کہ دیکھو اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی. میرے بھائیوں، میرے بعد بھی ایک بہت ہی معتبر اور بہت ہی معزز آپ کی زبان کے، آپ کی مادری زبان کے، مجھے تو نہیں آتی بس اتنا جانتا ہوں کہ بھالو وقتا ہیں، اچھی تقریر کرتے ہیں الحمدللہ. وہ آئیں گے انشاءاللہ. آ گئے کیا؟ وہ بلا لیا ان کو بلا لیا جائے، چونکہ ان کو بھی کرنا ہے. بارش کا کچھ عطا پتہ نہیں ہے. وہ جب تک آتے ہیں، جب تک میں ایک بات بتا دوں، میں نے وہ مائیکل ایچ ہارٹ نے کہا تھا اللہ کے نبی کے بارے میں کہ وہ انسان، اللہ کے نبی وہ انسان ہے جس نے اس قوم کو دنیا میں بھی بچایا اور مرنے کے بعد بھی وہ بچائیں گے. کیسے؟ میں یہ تھیوری آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اس کے بعد پھر میں آپ کے محبوب مقرر آئیں گے، ان کی بھی بات آپ کو سماعت کرنی. میرے بھائیوں، جب یہ دنیا قائم ہوگی نا، اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام کو کہا قرآن میں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. اللہ کے نبی اس دنیا میں بھی رحمت بن کر، کیوں؟ کرونا جیسی مہلک بیماری سے بھی علاج بتا کر کے گئے. شراب جیسی مہلک بیماری کو کہا کہ شراب مت پیو. ابھی تو نتیش کمار 2 دن پہلے خوب برسے ہیں نا، کیا کہا کہ شراب کیوں نہیں چھوڑتے؟ کن کا جملہ تھا یہ؟ اللہ کے نبی کا جملہ تھا کہ نہیں تھا؟ آج کون بول رہے ہیں؟ آج CM لوگ بول رہے ہیں، PM لوگ بول رہے ہیں. اسی لیے کہا گیا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. اس زمین پر بھی اس قوم کو بچایا. پہلے زمانے میں ایسا ہوتا تھا، جب کوئی قوم کسی نبی کی نافرمانی کرے تو اللہ عذاب بھیجتے تھے، فوراً وہ قوم تباہ ہو جاتی تھی، فوراً تباہ و برباد، منٹ نہیں لگتا تھا. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے نوح علیہ السلام کی بات نہیں مانی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے 6 مہینے بارش کے پانی برسائے، زمین سے پانی نکلا، پوری دنیا میں سیلاب. 6 مہینے تک صرف نوح علیہ السلام کے دعوت پر جن لوگوں نے لبیک کہا تھا، ان کو کشتی پر سوار کر کے ان کو بچایا گیا، ان کو محفوظ کیا گیا. لیکن پوری قوم تباہ ہو گئی بات نہ ماننے کی وجہ سے. ان کے بھتیجے لوط علیہ السلام کی بات نہیں مانتے تھے. ہم جنس پرستی کا مطلب لڑکی سے، مرد سے اپنی خواہش پوری کرتے تھے. سماج کے چھوٹے نابالغ بچوں، لڑکوں کے ساتھ وہ لوگ زنا کرتے تھے. قوم لوط کا عمل اسی لیے فیمس ہے. آج اس تہذیب کو، اس کلچر کو یورپ نے کہا کہ یہ لیسبین ہے، عزت دار نام دیا جاتا ہے. اور کبھی کبھی اسی کو لیو ان ریلیشن بولتے ہیں، یعنی شادی سے پہلے لڑکا لڑکی کے ساتھ رہنا ناجائز سمبند میں. ابھی اسی ناجائز سمبند کی وجہ سے آفتاب اور شردھا کا واقعہ سامنے آیا. اسلام کبھی بھی لیو ان ریلیشن کو جائز نہیں مانتا. ہمارے نبی کہتے ہیں قتل تو بہت دور کی بات ہے، قتل سے پہلے ان لوگوں کا ہائے بولنا، ہاؤ آر یو بولنا، واٹس اباؤٹ یو بولنا، آئی لائک یو بولنا، آئی مس یو بولنا، فون پہ بات کرنا رات کو. اسلام کہتا ہے کہ یہ ناجائز اور حرام ہے. لیو ان ریلیشن اور مرڈر تو تیسرے نمبر کی بات. اللہ کے نبی چیخ کر بولتے تھے، قرآن چیخ کر کے بولتا تھا کہ لوگوں ان دونوں کا عمل غلط ہے، ان دونوں کا دیکھنا ایک دوسرے کو غلط ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر کسی عورت کو اچکتی ہوئی نگاہ سے تم دیکھ لو، پھر نگاہ ہٹا لو تو کوئی گناہ نہیں، لیکن دوسری مرتبہ تم بالارادہ کہ دیکھتے ہیں کہ رنگ کیسا ہے، پیر کا رنگ کیسا ہے، باڈی کی سر سے پیر تک آپ اسکریننگ کرتے ہیں، ناجائز اور حرام ہے.
حضرت علی فرماتے ہیں کہ آپ کی نگاہ، آپ کی آنکھیں زنا کر رہی ہیں۔ بتائیے ہے دنیا میں لیو ان ریلیشن کو جائز کہنے والوں، لڑکی لڑکا ناجائز سمبند میں بنا نکاح کے رہ نہیں سکتے۔ اسلام میں ایک ہی طریقہ ہے، وہ نکاح کا طریقہ ہے۔ اگر کوئی لڑکی کوئی لڑکا ایک دوسرے کو پسند کرتا ہے، حالت ایمان میں مومن ہے، سماج کے ہیں، کوئی بھی کاسٹ ہو، سید ہو، چودھری ہو، انصاری ہو، کوئی بھی ہو، اس سے لینا دینا نہیں، لیکن مسلمان ہے، ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، تو بہتر طریقہ یہ ہے کہ اپنے گارجن کے پاس جائے اور کہے کہ میں فلاں لڑکے سے یا فلاں لڑکی سے رشتہ کرنا چاہتا ہوں۔ اسلام اس کو منع نہیں کرتا، لیکن راتوں کو بات کرنا، ہلو میڈیم، ہلو میڈم، ہلو میڈم، آپ کا نمبر ہے، اور غلطی سے لگ گیا، سوری، پہلے کال میں اتنی تک، دوسرے دن کال کریں گے، اس کے بعد پھر ہلو، ہاں میڈم آپ کو لگ گیا، لگتا ہے کہ ہمارے اور آپ کے بیچ میں پرانا رشتہ ہے کوئی۔ یہ ڈائلاگ لڑکے کرتے ہیں، یہ اٹریکشن ہے۔ اور ہماری سماج کے ماں اور بہنوں، اگر آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے تو آپ قرآن کریم کی آیت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے، فلا تخضعن بالقول، اپنی بات میں لچک مت پیدا کیجیے گا۔ اگر وہ کہہ رہا ہے نا دوبارہ کال کر کے، لگتا ہے کہ ہمارا اور آپ کا بہت پرانا رشتہ ہے، تو آپ یوں کہیے کہ سامنے آ جاؤ، چپل سے تمہارے منہ میں مہر لگا دیتے ہیں ہمیشہ کے۔ فلا تخضعن بالقول، پیار سے مت بات کرو، ہاں لگتا تو ہے ایسا ہی، ادھر سے بھی آپ جناب اس کو پیار سے بول رہے ہیں۔ اسلام کہتا ہے کہ نہیں، اگر کوئی پرایا مرد آپ کے شوہر کے غیر موجودگی میں آپ کے گھر پہ آ جائیں، آپ کے دروازے پر آ جائے یا فون کال آ جائے، تو سختی کے ساتھ منع کیجئے اس کو۔ وہ لفنگے ہیں، وہ 420 ہے، وہ جو بولتے ہیں کہ I like you, I'm not feeling sleepy in the night, every time I miss you، انڈا کھاتا ہے تو فوٹو بھیج کے دیتا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ سختی کے ساتھ منع کیجئے، فلا تخضعن بالقول، اپنی باتوں میں لچک پیدا مت کیجئے۔ عورت کی آواز میں اللہ نے کیا رکھی ہے؟ کشش رکھی۔ دیکھیں گے بہت کھوسٹ آدمی ہے، اگر آپ کے گاؤں میں کوئی بہت کھوسٹ آدمی ہے، کسی سے ڈھنگ سے بات نہیں کرتا، اس کے موبائل پہ کسی لڑکی کے ذریعے سے بات کروا دیجئے دو چار، دیکھیے وہ پورا دن ایسا ایک دم خوش و خرم رہے گا، لگتا ہے کہ چاند نکل آیا اس کے چہرے پہ۔ پریکٹیکلی باتیں ہوتی۔ ابھی سیتاپور پروگرام میں جا رہے تھے، بیوی کا فون آیا، ہٹ کم بات رکھو فون، ہر ٹائم فون کرتے رہتے، کیا کرنا ہے بولو، جی دال چاول لانا، جا کے لے آؤ ادھاری، یہ بات ہو گئی۔ امی کا فون آیا، ہاں امی بار بار پریشان کر رہے، تم گاڑی ڈرائیو کر رہا ہوں نا، میں پیچھے بیٹھا ہوں، پچھلے مہینے کی بات ہے۔ چلو بھائی، ہم نے کہا ہوتا ہے، آدمی بیچارہ ہو سکتا اکیلا ہے، پورے دن گاڑی چلا کے تھک گیا ہے۔ 15-20 منٹ کے بعد تیسری کوئی اور کال آئی، پورا ایک دم کہاں پارا 55 پہ تھا جناب، وہ پریشر ایک دم بالکل 5 پہ آ کے لٹک گیا۔ فون آتا، ہاں ہلو، ہاں میں آ جاؤں گا 8 بجے تک، ذرا وہاں ملنا، وہاں اس کیفے میں جائیں گے۔ ہم نے کہا یہ لو بھائی، یہ فلا تخضعن بالقول۔ جتنے بھی کمپنی والے ہیں، صرف آپ وہاں چلے جائیں، رانچی میں جائیں، جھارکھنڈ میں جائیں، اکثر پیٹرول پمپ میں لڑکیاں پانی ڈالنے کے لیے، اگر کوئی گاہک غصے میں ہو جائے، ہیلو سر کیا غلطی ہو گئی، ہاتھ پکڑ کر کے آپ کا پارا، آپ کا غصہ ویسے ٹھنڈا ہو جائے۔ یہ میں قدرت کی تخلیق کی بات کر رہا ہوں، اس لیے ان سب چیزوں سے بچنا ہے، ہمیں ان سب چیزوں سے بچنا ہے۔ اور میری ماں اور بہنوں، اگر کوئی لڑکا بولتا ہے نا کہ دل سے محبت کرتا ہوں، جھوٹ ہے، سب سے بڑا جھوٹا وہی۔ کیوں دل سے محبت؟ کیا بولتا ہے کوئی دوست، بولتا ہے کہ ارے تو کیوں خواہ ان کے پیچھے پڑا، اپنی زندگی برباد کر رہا، پڑھ یا کچھ کر لے، تو کیا بولتا ہے؟ نہیں یار، حقیقی محبت ہو گئی، حقیقی محبت۔ علماء بیٹھے پوچھے، حقیقی محبت صرف اللہ سے ہوتی ہے، باقی کسی انسان سے نہیں ہوتی۔ عشق مزاجی، نوجوان تباہی کے دہانے پر، یہ سب کتابیں پڑھیے، اور پیر ذوالفقار نقشبندی دامت برکاتہم کی آپ پڑھیے، ان کی کتابیں، آپ کو پتہ چلے گا۔ یہ صرف ایک اٹریکشن ہے،
बस सिर्फ एक अट्रैक्शन, संबंध हुआ, नाजायज संबंध हुए, महीना 2 महीना 3 महीना, यही हुआ ना आफताब और श्रद्धा के साथ। बहुत खूबसूरत जिंदगी चल रही थी, आपस में होते होते 6 साल 7 साल रहे, पट्टी उतर गई, नहीं बन पाई तो जनाब मर्डर तक नौबत आ गई। क्यों? इस्लाम ने पहले कहा था कि एक दूसरे से बात मत करो, बात करना है तो इस्लामिक एतबार से पहले उसको निकाह करो उससे, इस्लामिक एतबार से। हाँ मेरे मुसलमानों, मेरे नौजवानों, इस्लाम इतना सख्त भी नहीं है कि मौलाना हमको समाज की फला लड़की से निकाह करना है, कैसे करें? तो इस्लाम मना नहीं करता। अम्मा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह के नबी पसंद आए। क्यों? ईमानदारी की वजह से। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर पर पैगाम निकाह अम्मा खदीजा ने भेजा। तो इससे ये पता चलता पैगाम निकाह देना, शादी करना नाजायज हराम नहीं है, ये जायज तरीका है, लेकिन उससे तो लाख गुना बेहतर है ना फोन पे सिर्फ जनाब रातों को 2-2 3-3 घंटे लिहाफ के नीचे, उधर अब्बा सो रहे, अम्मी सो रही, लिहाफ के नीचे घूं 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 करके ऐसा लगता है जैसे वाइब्रेशन चल रहा है। मोबाइल इतना गर्म हो जाता है कि कहीं लिहाफ में आग ना लग जाए, ऐसी सिचुएशन हो जाती। मेरे नौजवानों, अपनी जवानी को तबाह मत करो, जवानी पैदा करो हजरत अली के तरह, इमाम मालिक के तरह। पता है कितनी उम्र थी जब जस्टिस ऑफ इस्लाम बने, यानी इस्लाम के जज बने मदीनतुल मुनव्वरा में? इमाम मालिक रहमतुल्लाहि अलैहि की उम्र उस वक्त 17 साल थे। अब्दुल्ला इब्न अब्बास कौन है? सारे उलमाए किराम तफसीर में अगर कोई इख्तिलाफ, कोई मुख्तलिफ रिवायत आ जाए, लेकिन जब अब्दुल्ला इब्न अब्बास की कोई मजबूत अगर रिवायत आ जाती है तो सारे मुफस्सिरीन के शक दूर हो जाते। अब्दुल्ला इब्न अब्बास तफसीर के इमाम बने, कुरान के तफसीर के इमाम बने। कितनी उम्र में? जवानों 16 साल की उम्र में, 17 साल की उम्र में वादी सिंध में राजा ताहिर के नाक में नखेल डालकर घसीटने वाला कोई मर्द मुजाहिद था, तो कोई बूढ़ा नहीं था, जवान था। उनकी उम्र सिर्फ 17 साल थी। मोहम्मद बिन कासिम अस्सफ़ी रहमतुल्लाहि अलैह। हजरत उस्मान 26-20 साल की उम्र में कलीमा इस्लाम को पढ़कर आगे पकड़ कर आगे बढ़े। हजरत अली 12 साल की उम्र में मुआज़ बिन मुअव्विज़ अबू जहल के पैर में तलवार मारकर घोड़े से नीचे गिराने वाला कौन? 2 छोटे बच्चे। उम्र कितनी उनकी? 13 साल, और एक की उम्र 14 साल थी, मुआज़ बिन मुअव्विज़ की। हजरत अबू बकर सिद्दीक कभी मान लाए 35 साल की उम्र में। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला कभी मान लाए 26 साल की उम्र में, जवान थे। मुसअब बिन उमैर, साद बिन अबी वक्कास, तारीख पढ़िए। आज हमारा जवान सलमान खान की कौन सी मूवी आ रही? पठान तो आ ही रहा है, खूब जनाब बर्निंग इशू बना हुआ है, उसको देखेंगे जरूर। ये नहीं कि हमको जॉब नौकरी नहीं लगी है, हमारे घर में कोई बीमारी है, रातों को 2 रकात नमाज मस्जिद में वजू कर कर अदा कर कर रब से कहूंगा कि अल्लाह मेरी जवानी को अपने रास्ते में खर्च कर लीजिए, अपनी इबादत के लिए मुझे चुन लीजिए, दीन की खिदमत मुझसे ले लीजिए। नौजवान इसके लिए तैयार नहीं होता। मेरे नौजवानों, इसीलिए अल्लाह ने दोबारा सवाल करने का फैसला किया कल क़यामत में, और कहेगा अल्लाह वन शबाबिही फीमा अबला। बताओ जवानों, ये जवानी कहां पुरानी करके आए? आई लाइक यू बोलने में, फेसबुक पे पेज बनाने में नहीं, आपकी जवानी बड़ी कीमती। इसलिए इस जवानी को सही इस्तेमाल में, सही खर्च में लगाइए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने देखा सारे कौम, सारे अंबिया की कौम गलती कर रही, तबाह कर दिए जा रहे, किसी को पलट दिया जा रहा, किसी पर आग की बारिश हो रही, किसी को सैलाब में, और किसी को जोरदार हवाओं के जरिए से तबाह और बर्बाद कर रहे हैं। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि अल्लाह मैं जा रहा हूं इस दुनिया से, लेकिन मेरी इस कौम को बैक वक्त कौम आद के तरह, कौम लूत के तरह, कौम समूद के तरह, नूह अलैहिस्सलाम के कौम के तरह, लूत अलैहिस्सलाम के कौम के तरह अल्लाह इस कौम को बर्बाद नहीं कीजिएगा, या अल्लाह इस कौम को तबाह नहीं कीजिएगा। अल्लाह ने दुआ कबूल की। आज वरना ये कौम, हम लोग बनी इसराइल से ज्यादा गुनाह करते हैं।
قوم لوط سے زیادہ برا عمل کرتے اور قوم عاد قوم سمود سے زیادہ نافرمانی کرتے. اللہ چاہتا تو ان کے طرح تباہ و برباد کر دیتا, لیکن بیکاز آف دا پریئر آف دا لاسٹ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی کی دعا کی وجہ سے آج یہ قوم زندہ ہے, بیک وقت ہلاک نہیں ہوئی. اسی لیے مائیکل ایچ ہارٹ نے کہا کہ اللہ کے نبی وہ ہے, محمد وہ ہے جنہوں نے اس قوم کو دنیا میں بھی بچایا اور آخرت میں بھی. آخرت میں کیسے؟ نفسی نفسی کے عالم میں سب لوگ ہوں گے, یا ربی نفسی نفسی. آدم بھی وَيَقُولُ آدَمُ صَفِيُّ اللَّهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ یا ربی نفسی نفسی. وَيَقُولُ نُوحُ نَجِيُّ اللَّهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ یا ربی نفسی نفسی. وَيَقُولُ سُلَيْمَانُ صَاحِبُ الْمَمْلُكَةِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ یا ربی نفسی نفسی. وَيَقُولُ داؤد خلیفۃ اللہ یوم القیامہ یا ربی نفسی نفسی. وَيَقُولُ عیسیٰ روح اللہ یوم القیامہ یا ربی نفسی نفسی. وَيَقُولُ موسیٰ کلیم اللہ یوم القیامہ یا ربی نفسی یا ربی نفسی. وَيَقُولُ عیسیٰ وَيَقُولُ یوسف صدیق اللہ یوم القیامہ یا ربی نفسی یا ربی نفسی. سارے لوگ, سارے نبی ربی نفسی نفسی کا اعلان کر رہے ہوں گے, ہر کسی کو اپنی پڑی ہوگی, لیکن ایک طرف کونے سے آواز آ رہی ہوگی, وَيَقُولُ رَسُولُنَا وَنَبِيُّنَا وَهَادِيُّنَا شَفِيعُنَا مُحَمَّدٌ صلی اللہ علیہ وسلم یوم القیامہ یا رب امتی یا رب امتی. سجدے میں ہمارے اور آپ کے آخری نبی محمد رسول اللہ کا سر ہوگا. نئے نئے الفاظ کے ساتھ رب سے دعا کریں گے کہ اللہ میری قوم کو بخش دے. ایک ایک فرد جب تک جنت میں نہیں ڈال دیا جاتا, جب تک جہنم سے کھینچ کر جنت میں نہیں لے کر چلے جاتے, تب تک اللہ کے نبی سر نہیں اٹھائیں گے. اسی لیے کہا اس مائیکل ایچ ہارٹ نے, اس قوم کو دنیا میں بھی اور کل قیامت میں بھی اگر کوئی بچائے گا تو اس کا نام آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائیوں, بس اخیر کے اندر میں یہی کہنا چاہوں گا, بہت ساری باتیں آ گئی سامنے میں, بہت ساری باتیں. کوشش یہ کیجئے جہاں تک ہو سکے آپ اپنی زندگی میں شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کیجئے جہاں تک ہو سکے. ہم لوگ شریعت سے دور ہو جاتے ہیں تو اللہ ظالموں کو مسلط کر دیتا, اور کہیں پر کوئی ظلم و ستم ہوتا ہے تو ظلم و ستم کو برداشت مت کیجیے. بہت بڑے عالم دین, بہت بڑے مجاہد شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی, ان کے بیٹے مولانا سید ارشد مدنی دامت برکات میرے استاذ بھی ہیں, اور ان کے پوتے بھی ہیں مولانا محمود مدنی صاحب. تو شیخ الاسلام صاحب فرمایا کرتے تھے کہ جتنا ظلم کرنا گناہ ہے اتنا ظلم کو دیکھ کر برداشت کرنا, خاموش رہنا بھی گناہ ہے. اسی لیے کہیں پر ظلم ہوتا ہے تو اس کو روکیے, ظلم کے خلاف آواز بلند کیجیے. اور بہت آسان ہے ہمارے اس ملک میں قانونی طور پر, جمہوری طور پر انشاءاللہ کبھی نہ کبھی ایسا ہے آواز بلند کریں گے تو اس آواز میں اللہ طاقت پیدا کرے گا اور ہم اس دھرتی کے اندر عزت کی زندگی گزاریں گے. ابھی تو ذلیل رسوا ہم ہو رہے ہیں کچھ وجہ سے, اپنی غلطی کی بھی وجہ سے اور اپنی کچھ غلط کوتاہ نیرو مائنڈڈ کی وجہ سے, شریعت سے دور ہونے کی وجہ سے. ورنہ اللہ نے کہا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض. اس زمین پر کوئی خلیفہ اور کوئی نائب ہے اللہ اور اس کے اللہ کے رسول کا تو وہ ایمان والے, کلمہ پڑھنے والے. کبھی موقع ملے گا تو تفصیل سے اس ٹاپک پر بات کریں گے کہ استخلاف فی الارض کیسے کیسے مسلمان رہے. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا کر دیں, اچھا مختصر دعا کر دیں. دعا کیجئے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یا اللہ جو بھی باتیں ابھی کہی گئی ہے, سنی گئی ہے, یا اللہ 100% اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ
ہم جانتے ہیں کہ سب سے قیمتی دولت سے آپ نے ہمیں نوازا ہے، لیکن یا اللہ ہم اس قیمتی دولت کی ہم قدر نہیں کر پا رہے ہیں۔ یا اللہ ہمیں ایمان کی صفات کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ بھی جتنے بھی لوگوں نے اس خوبصورت جلسے کو آرگنائز کرنے میں محنت اور مشقت کی ہے، یا اللہ ان سب کی محنت کو قبول فرما۔ یا اللہ اس جلسے کی برکت سے اس علاقے کے اندر دین کی فضا کو عام فرما۔ جتنے بھی لوگ یہاں پر آئے ہیں بیٹھے ہیں، یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما، ان سب کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ اور بھی ہمارے وقت آنے والے ہیں، وہ بھی جو باتیں کہیں ہم سب کو 100% اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تبارک و تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا